अस्सलाम वालेकुम। खबरें.tv.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का लोअर दीर में जलसा था। इलेक्शन कमीशन ने इजाज़त नहीं दी थी, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जलसा किया, लोगों से खिताब किया जैसे वो हमेशा तकारीर करते हैं, बड़ी जारहाना अंदाज़ में, बड़ी दबंग अंदाज़ में। और कहा जाता है कि उनकी तकरीरों से इंटरनेशनली लोग जो है इम्प्रेस होते हैं। हैंडसम वज़ीर-ए-आज़म है, पर्ची के बिना तकरीर करता है। लेकिन आज लगता है, मुझे लग रहा था कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पर्ची पकड़ा देनी चाहिए थी, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को कल ही कहा गया था, बल्कि तमाम सियासतदानों को और मीडिया ने जब सवाल किया DGI-SPR से कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि फ़ौज जो है हुकूमत के साथ है, तो उन्होंने कहा कि मैं इस सवाल की उम्मीद नहीं कर रहा था और हमें सियासत में घसीटा ना जाए, सियासत से दूर रखा जाए। लेकिन खान साहब को ये बात याद नहीं रही, शायद वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट थे, ये दिखाना चाह रहे थे कि फ़ौज के साथ हुकूमत के ताल्लुक बहुत अच्छे हैं। फ़ौज जो है हुकूमत के सर पर हाथ रखी हुई है। जैसे शेख रशीद साहब बार बार कहते हैं कि फ़ौज का हाथ जो है इमरान खान के सर पर है, वो ये चाहते हैं कि इनके सरों पर आ जाए, लेकिन खान साहब के सर से वो हाथ नहीं उठेगा, तो ये जितनी मर्जी कोशिश कर लें। तो आज इस बात का फिर उन्होंने जिक्र किया कि मुझे जो है आर्मी चीफ कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान को डीजल ना कहा करो। तो मैंने उनको ये कहा कि मैं नहीं कहता, आवाम कहती है, ये आवाम सुनना चाहती है, आवाम ने उनका ये नाम रखा है। और फिर जो वो हमेशा कहते हैं कि डीजल जो है दुबई में भी सस्ता है, मौलाना फजलुर रहमान जो है खुद जाके पेट्रोल पंप पर जाके पता कर ले कि डीजल कितना सस्ता है, पेट्रोल कितना सस्ता है। यानी कि जो ज़ातियात पर, इखलाकियात से गिरी हुई बातें जितनी कर सकते थे, खान साहब ने आज की। जहां वो बार बार मदीना की रासत की बात कर रहे थे, कहाँ सीरतुन नबी की बात कर रहे थे कि मैं चाहता हूँ सीरतुन नबी जो है बच्चों को पढ़ाई जाए, क्लासेस हों, बाकायदा हम रिसर्च सेंटर बना रहे हैं, यूनिवर्सिटियों में भी ऐसा सिलेबस लेके आएंगे। तो वहीं ये बात भूल गए थे कि सामने नौजवान बैठे हैं और बार बार ये भी कहा कि मैं इस कौम का बाप हूँ। वज़ीर-ए-आज़म जो होता है वो कौम का बाप होता है, मैंने आप लोगों की तरबियत करनी है, मैंने आप लोगों को बताना है कि अच्छा या बुरा क्या है। लेकिन ये बात वो भूल गए थे कि सामने जो लोग बैठे हैं उनके सामने बार बार कह रहे थे कि जरदारी की शक्ल डाकू जैसी है, फजलुर रहमान डीजल है, शहबाज शरीफ जो शोबाज है, टाई शाई पहन के आ जाता है, रोना धोना ड्रामा करना उसका एक कल्चर है, और वो इसके अलावा उनको कोई नहीं आता। और ये लोग कह रहे हैं ये 3 चोर जो हैं डाकू मिल गए हैं, ये चूहे निकले हैं और कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का शिकार करेंगे। तो ये कभी भी मेरा शिकार नहीं कर सकते। इस कौम को अच्छाई का और बुराई का पता चल चुका है। कौम जो है अच्छाई के साथ खड़ी होगी, बुराई को मात देगी। और हम जो है डी चौक पर धरना करेंगे अदम एतमाद से पहले, सिर्फ ये बताने के लिए कि जिस मकसद के लिए मैं खड़ा था और मैंने अल्लाह के हजूर ये दुआ मांगी थी कि अदम एतमाद लेके आए, तो मेरी तो दुआ पूरी हो गई है। ये कि लोग ये खुद ले आए अदम एतमाद और मैं एक ही बॉल से इन तीनों को उड़ा दूंगा। तो मेरी ख्वाहिश पूरी होगी। अदम एतमाद तो कभी कामयाब नहीं हो सकता। ये तो वो तमाम बातें थी जो 4-5 साल से हम सुनते आ रहे हैं कि मैं चोर डाकू को नहीं छोड़ूंगा, मुल्क में इंसाफ लाऊंगा, मदीना की रासत की हमने बुनियाद रख दी है, इतने लाख लोगों को सेहत कार्ड मिल चुके हैं, इतने नौजवानों को कर्जा मिल चुका है। ये तमाम वो बातें थी जो ख्याली पुलाव जो हमेशा से 5 साल से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आवाम को सुना रहे हैं। कोई ऐसी बात नहीं थी जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने ये बताया हो कि 4 साल में मैंने ये प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया है और ये 1 साल रह गया हमारा, इसमें हम ये काम भी कर लेंगे, अगर हमें आइंदा चांस मिला तो हम फिर इस काम को कंटिन्यू करेंगे। ऐसा कोई प्रोजेक्ट नहीं था, ऐसी कोई बात नहीं थी खिताब में। ऐसा लग रहा था कि सिर्फ उनको सुनाने के लिए, ये दिखाने के लिए कि मैं कमज़ोर नहीं हूँ, मैं बहुत बहादुर हूँ। और एक जैसे इंतकामी कार्रवाई, वैसे जिस दिन से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इक़्तिदार में है, ऐसा लगता है कि जैसे इन्होंने बचपन में, जैसे बच्चा कोई दिल में बात रख लेता है कि इस बच्चे ने मुझे ये कहा था, मैं बड़ा हो गया या मैं किसी जगह पे पहुँच गया, मैं इससे मैं बताऊँगा। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वो वाला हुलिया रखा हुआ, वो वाला रवैया रखा हुआ है कि ऐसे बातें छुपा के रखी कि इंतकामी का, मुल्क की तो बात नहीं करते, वो सिर्फ चोर डाकुओं की बात करते हैं। कि नवाज शरीफ के बारे में कहा कि वो जो अमरीकी सदर के पाँव में बैठा हुआ है, कदमों में बैठा हुआ है कि मेरा आका नाराज़ ना हो जाए, क्योंकि मैंने कह दिया है कि हम नेटो के ग़ुलाम नहीं हैं, वो जो चाहेगा वो करेंगे, हम अपनी कौम का सर झुकने नहीं दूंगा। अच्छी बात है कि अपनी कौम का सर झुकने नहीं देना चाहते, लेकिन इखलाकियात से गिरी हुई बातें करना, आर्मी चीफ ने भी शायद इसीलिए आपको ये बातें कही हों, समझाने की कहीं कोशिश की हो, गैर रस्मी तौर पर वो नहीं चाहते होंगे कशीदगी का शिकार हो, सियासत की कशीदगी का शिकार हो चुकी है। कल पार्लियामेंट लॉजिस में जो हुआ है, ऐसे लग रहा है जैसे जंगी सूरत हाल है, हर कोई अपने इक़्तिदार के पीछे है, या पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, या फिर PTI हो। PTI को तो वैसे इक़्तिदार से कहते हैं, हमें कोई लेना देना नहीं है, हुकूमत गिराना तो मेरे लिए बहुत आसान है, मैंने तो सिर्फ इन चोर डाकुओं को नहीं छोड़ना। अगर इक़्तिदार आपके लिए छोड़ना इतना आसान है तो फिर आप छोड़ दें। मतलब इतनी इस तरह की बातें करना, और आज तक आप एक पैसा भी पकड़ नहीं पाई है, तो आप कोई चीज़ें ऐसी साबित की हों कि आपने, और उसके अलावा मीडिया पर सीधे सीधे वार किए। आज फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि नून लीग ने ये लफाफा सहाफ़ी शुरू किए थे, ये पैसे देते हैं मीडिया को। तो ये दूसरी तीसरी बार नहीं, हर दफ़ा ये बात करते हैं। आसमा शराजी साहिबा पर तो डायरेक्ट अली नवाज अवान साहिब ने कहा था कि ये पैसे लेती हैं, उन्होंने 1 करोड़ हट जाने का नोटिस भी भेजा था कि आप साबित कर दें कि कहाँ से लेती हूँ, क्यों लेती हूँ। अगर आप साबित नहीं करते तो क्या पर पी का ऑर्डिनेंस नहीं लगता। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान हमेशा क्यों भूल जाते हैं कि अपनी जो है
جاہریت میں اپنے ایک اوور کانفیڈنٹ میں ایسی تمام باتیں کہہ جاتے ہیں جو نہیں کہنی چاہیے تھی، اور پھر بعد میں اور بلاول کا جو انہوں نے مذاق اڑایا کہ اتنے لوگوں کو اکٹھا کر کے لائے، سن سے پیسے لگائے اور پھر آخر میں میسی دیا کام پہ ٹانگ جاتی ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور ورڈ بولیں گے کہ چینی انہیں لگی ہے، وہ اس کو لیڈر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، حالانکہ بلاول لیڈر نہیں ہے، زبردستی لیڈر بنایا جا رہا ہے. چلے وہ زبردستی لیڈر بنایا جا رہا ہے، لیکن آپ میں بھی آج ایسے لگ رہا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان پاکستان کے وزیر اعظم نہیں، ایسی کوئی گلی کا ایم این اے ایم پی اے، گلی کے چار پانچ لوگوں کو اکٹھے کر کے بات کر رہا ہے، اور ویسے لگ رہا ہے اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے اونچی آواز میں جو الفاظ استعمال کرنا چاہے گا وہ کرے گا. اسلامی جمہوریہ پاکستان جس کی مدینہ کی راست کی ہم بات کرتے ہیں تو وہاں اخلاقیات سب سے پہلے آتی ہیں. اگر سیرت النبی کی بات کرتے ہیں تو اخلاقیات کا پرچار تھے وہ، کہ آپ ایسے الفاظوں سے کسی کو بلا رہے ہیں، برے القابات سے پکار رہے ہیں، اور وہ بھی پبلک پلیس میں، اور وہی لوگ پھر سوشل میڈیا استعمال کریں گے، پھر سوشل میڈیا پر ٹرولنگ کا سلسلہ جاری ہوگا، اور پھر وہیں سے ٹرینڈز بننا شروع ہو جائیں گے. پھر آپس میں تمام پارٹیوں کے جو کارکن ہیں، سیاسی کارکن ہیں، یہ چاہنے والے ہیں آپ لوگوں کے، تو وہ ان کے خلاف ٹرینڈ چلائیں گے اور آپ ان کے خلاف ٹرینڈ چلائیں گے. تو یہ کہاں جا کے سیاست رکے گی یہ کوئی پتہ نہیں. پھر وہاں پر پی کا آرڈیننس نہیں لگتا، پی کا آرڈیننس صرف آپ صحافیوں پر لگاتے ہیں، اس کے علاوہ پی کا آرڈیننس کہیں بھی لاگو نہیں ہوتا. اور جیسے وزیر اعظم عمران خان کا جلسہ ختم ہوا تو آج پہلی دفعہ شہباز شریف کو بہت غصے میں دیکھا. شہباز شریف صاحب جو ہمیشہ بہت کول انداز میں بات کرتے ہیں، بہت مسکراتے ہوئے جواب دے کے آگے چلے جاتے ہیں، لیکن آج انہوں نے بڑے ایک موز انداز میں کہا ہے اور بڑے دماغ انداز میں کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان اپنی زبان پر قابو پا لیں، زبان قابو میں نہ آئی تو پھر ہمیں قابو کرنا آتی ہے. تو انہوں نے یہ وارننگ دی ہے. اور واقعی پاکستان کی سیاست میں جو ہے لفظوں کی جو جنگ ہے وہ اتنی گھٹیا ہو چکی ہے کہ آپ ایسے ایسے لفظ استعمال کر جاتے ہیں، آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ آپ کو کون سن رہا ہے. آپ پھر کہتے ہیں انٹرنیشنلی جو ہے میں بہت سراہا جاتا ہوں. جب آپ سراہے جاتے ہیں پھر ظاہر ہے آپ کی تقریریں بھی وہاں سنی جاتی ہوں گی، تو آپ ایسے الفاظ استعمال کر کے یا جو پھر آرمی کو انوالو کر کے کیا میسیج دینا چاہتے ہیں. آج آپ نے ایک لفظ اور کہا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے. آج تک ہم نے سنا تھا آئین میں سیاست میں نیوٹرل ہوتا ہے، عدلیہ نیوٹرل ہوتی ہے تو لیکن آج کل پاکستان کی سیاست میں فوج کا ذکر بار بار ہو رہا ہے کہ فوج نیوٹرل ہے. لیکن تو پھر اگر آپ میں اتنی ہمت ہے تو آپ وضاحت کر کے بتائیں کہ آپ نے جانور کس کو کہا ہے. لیکن اب آپ اس کو بھی جو ہے کسی اور اینگل میں کر جائیں گے بات، اور آپ نے پھر کوئی ادارہ نہیں چھوڑا جس پر بات نہیں کی. ججز کو پر آپ نے کہا ججز بکے ہوئے ہیں، انہوں نے ججوں سے پیسے لے کے فیصلے کرائے ہیں، کال پہ فیصلے کرائے ہیں. تو جب کوئی اور اداروں پہ بات کرتا ہے، عدلیہ پہ بات کرتا ہے، پھر آپ کہتے ہیں ادارے ہمارے لیے قابل احترام ہے، اداروں کا احترام ضروری ہے. اور یہ پی ٹی آئی کا وتیرہ ہے کہ جب عدلیہ ان کے خلاف فیصلے دیتی ہے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ عدلیہ بھی بک چکی ہے، کوئی جج جو ہے نیوٹرل نہیں ہے، یہ سیاست کر رہے ہیں. جیسے کنول شوذب صاحبہ نے کہا کہ جج جو ہے سیاست کر رہے ہیں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب. تو یہ آپ کے ایم این ایز کے آپ کے لوگوں کا ریمارکس ہوتے ہیں. اگر یہ کسی کو کوئی اور پارٹی کا بندہ ریمارکس دے دے یا کوئی اور بندہ ریمارکس دے دے، پھر آپ کہتے ہیں کہ اداروں پر بات نہیں کرنی چاہیے، ادارے سب کے ایک جیسے ہوتے ہیں، اداروں کا احترام کرنا چاہیے. تو آپ ریاست میں اس ٹائم وزیر اعظم پاکستان ہے، سب سے پہلے تو آپ پر لاگو ہوتا ہے کہ آپ اداروں کا احترام کریں. تو اپنی زبان کو تھوڑا سا کنٹرول کرنا سیکھیں. 1 سال رہ گیا ہے آپ کا، آپ لوگوں کو بتائیں اگر عدم اعتماد آتی ہے، نہیں آتی، کامیاب ہوتی ہے، نہیں کامیاب ہوتی ہے، آپ کو کوئی خوف ہی نہیں ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ میں تو نکل جاؤں گا اور میں وزیر اعظم 5 سال پورے کروں گا. تو آج آپ لوگوں کو بتاتے کہ ہم نے 1 سال میں یہ کام رہ گئے ہیں اور یہ کرنے ہیں، اور آپ کے لیے 4 سال میں نے یہ کیا لیکن نہیں کیا، بس یہی کہا چور ڈاکو چھوڑوں گا نہیں، لیکن پکڑا آج تک کسی کو نہیں ہے. اب اس القابات سے، ان باتوں سے پاکستان کی عوام تنگ آ چکی ہے، مہنگائی کی چکی میں پس رہی ہے. نہ مہنگائی کی آپ نے کوئی بات کی، نہ کوئی اور ایسا عوامی مسئلہ جو ہے وہ ڈسکس کیا، صرف اپوزیشن کو ڈسکس کیا ڈاکو چور کہہ کے. اور آپ نے کہا بس آخری بات ان چور ڈاکوؤں کو میں نہیں چھوڑوں گا، نہیں چھوڑوں گا. تو یہ کب تک آپ یہ راگ الاپتے رہیں گے اور پاکستان کی عوام کو پاگل بناتے رہیں گے؟ تو آئندہ اگر آپ تقریر کریں تو پرچی پکڑ کے تقریر کر لیا کریں، کیونکہ آپ کو ایک دن کی کہی ہوئی بات اگلے دن یاد نہیں رہتی. تو فوج کو واقعی سیاست میں ملوث نہیں کرنا چاہیے. اگر پاکستان آج سلامت ہے، پاکستان کی عوام سکون میں ہے، پاکستان میں دہشت گردی نہیں ہے، تو اس افواج پاکستان کی وجہ سے تو اپنی گھٹیا سیاست میں فوج کو نہ گھسیٹا کریں، کیونکہ فوج جو ہے سیاست کے لیے نہیں ہے، پاکستان کی عوام کی حفاظت کے لیے ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.